अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अगर आप भी ओवर थिंकिंग से परेशान हैं और चाहती हैं कि आपका दिल मजबूत हो तो आज की ये गुफ्तगू आपके लिए है। साथ साथ मैं आपके साथ अपनी डेली रूटीन शेयर करूंगी और एक बहुत ही खूबसूरत बेबी फ्रॉक की योग यानी ऊपर वाली बॉडी गुम सिलाई करने का आसान तरीका भी सिखाऊंगी। यानी एक ही वीडियो में मोटिवेशन भी, सीखने का मौका भी और ढेरों ढेर प्यारी प्यारी टिप्स भी। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आई हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही प्यारी और फायदेमंद वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि किचन में हंडिया हिलाते हुए अचानक से कोई पुरानी बात याद आ जाए और आंखें भर आएं? क्या ऐसा होता है कि रात को जब सब सो जाएं तो आप लेटकर छत को तकती रहें और वो बातें याद करें जो किसी ने बरसों पहले आपको दुख देने के लिए कही थी? हम औरतें कितनी अजीब होती हैं ना। हम घर का कोना कोना साफ रखती हैं लेकिन अपने दिमाग में ख्यालात का कबाड़ जमा कर लेती हैं। इसे हम ओवर थिंकिंग कहते हैं, यानी जरूरत से ज्यादा सोचना। ये वो दीमक है जो हमारे मजबूत से मजबूत दिल को भी अंदर से खोखला कर देती है। आज की ये वीडियो सिर्फ एक वीडियो नहीं है बल्कि ये एक बहुत ही प्यारी गुफ्तगू है। आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इस बेकार की सोचों के जाल को तोड़ना है और अपने दिल को इतना मजबूत बनाना है कि दुनिया की कोई बात, कोई ताना और कोई भी परेशानी आपका सुकून ना छीन सके। तो टिप नंबर 1 ये है कि अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा रखना है। दिल को मजबूत बनाने की पहली सीढ़ी कबूलियत है, यानी जो हो गया उसे तस्लीम कर लेना कि वो अल्लाह की मर्जी थी। ओवर थिंकिंग की सबसे बड़ी वजह ये होती है कि हम काश के चक्कर में फंस जाते हैं। काश मैंने इस वक्त वो जवाब दे दिया होता, काश मैंने वो फैसला ना किया होता। देखें, जब आप बार बार एक ही बात को सोचती हैं तो आप अपने आज को भी जहर बना लेती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपसे किचन में कोई कीमती बर्तन टूट जाए तो क्या इसे घंटों बैठकर रोने से वो जुड़ जाएगा? नहीं ना। बिल्कुल इसी तरह जिंदगी के टूटे हुए रिश्ते या गुजरे हुए लम्हात वापस नहीं आते। अपने दिल को समझाएं कि ए मेरे दिल, जो मेरे नसीब में था वो मुझे मिल गया और जो नहीं मिला वो मेरे अल्लाह की हिकमत थी। जब आप अपनी जिंदगी की भाग दौड़ अल्लाह के हाथ में दे देती हैं तो दिल का बोझ हल्का हो जाता है। जब भी कोई पुरानी बात सताए तो फौरन कहिए हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह ही मेरे लिए काफी है। यकीन जानिए इस एक जुमले में वो ताकत है जो पहाड़ जैसे बोझ को भी रुई बनाकर उड़ा देती है। दूसरा नुक्ता जो आपके दिल को लोहे की तरह मजबूत बना देगा वो है तौक़ात का खात्मा। हमारी आधी से ज्यादा परेशानियां तब शुरू होती हैं जब हम दूसरों से बदले की उम्मीद रखती हैं। मैंने नंद की इतनी खिदमत की, उसने शुक्रिया तक नहीं कहा। मैंने शोहर के लिए इतना कुछ किया, उन्होंने तारीफ भी नहीं की। मेरी बहनों, इंसान बहुत कमजोर और खुदगर्ज है। अगर आप इंसानों से जज़ा चाहेंगी तो हमेशा दिल शिकस्ता ही रहेंगी। लेकिन अगर आप ये सोचकर काम करेंगी कि मैं ये अपने अल्लाह की रजा के लिए और अपने घर के सुकून के लिए कर रही हूँ, तो फिर कोई आपकी कदर करे या ना करे आपको फर्क ही नहीं पड़ेगा। आपका दिल तब टूटता है जब आपकी खुशी की चाबी किसी दूसरे के हाथ में होती है। अपनी खुशी की चाबी अल्लाह ताला को दे दें। जब आप ये सोचना शुरू कर देंगी कि मेरा अजर अल्लाह के पास महफूज है तो लोगों की तल्ख बातें और उनकी बेरुखी आपके दिल तक नहीं पहुंच पाएंगी। एक मजबूत औरत वो नहीं जो रोती नहीं, बल्कि वो है जो सब कुछ सह कर भी मुस्कुराती है, क्योंकि उसे पता होता है कि उसका रब उसे देख रहा है। मेरी प्यारी बहनों, एक मशहूर कहावत है कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। जब हम फारिग बैठते हैं तो हमारा दिमाग माजी की गलियों में भटकने लगता है। ओवर थिंकिंग का सबसे बड़ा हमला तब होता है जब हम कोई ऐसा काम कर रही होती हैं जिसमें दिमाग ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता, जैसे कपड़े तय करना या सब्जी काटना। इसका हल ये है कि जब भी आपको महसूस हो कि पुराने ख्यालात का बादल छा रहा है तो फौरन अपनी मसरूफियत की नोयत बदल लें। अगर आप बैठी हैं तो खड़ी हो जाएं, वजू कर लें या कोई ऐसा काम शुरू कर दें जिसमें थोड़ी ज्यादा तवज्जो दरकार हो। मिसाल के तौर पर किचन की कोई ऐसी दराज साफ करना शुरू कर दें जो काफी दिनों से अधूरी पड़ी हो। जब आपके हाथ किसी तमीरी काम में लग जाते हैं तो दिमाग को फजूल सोचों के लिए जगह कम मिलती है। याद रखें, एक एक्शन 1000 सोचों पर भारी होता है। अगली टिप ये है कि बोलना सीखें और दिल का बोझ बांटें। हम औरतों की एक बड़ी आदत ये है कि हम बातों को पी जाती हैं। हम सोचती हैं कि अगर हमने कुछ कहा तो तमाशा बन जाएगा या घर का सुकून खराब होगा। लेकिन प्यारी बहनों, जो बात दिल में रह जाती है वो दिल का दर्द ही बन जाती है। दिल को मजबूत बनाने का मतलब ये नहीं कि आप पत्थर ही बन जाएं,
بلکہ یہ ہے کہ آپ اپنا بوجھ صحیح جگہ اتارنا سیکھیں۔ اگر کوئی بات آپ کو بہت زیادہ پریشان کر رہی ہو تو اسے اپنے شوہر سے یا کسی مخلص سہیلی سے یا اپنی ماں سے بات کریں، اور اگر آپ کو لگے کہ کوئی سننے والا نہیں ہے تو ایک ڈائری اٹھائیں اور جو دل میں ہے وہ سب لکھ ڈالیں۔ جب آپ لکھتی ہیں تو وہ خیال آپ کے دماغ سے نکل کر کاغذ پر آ جاتا ہے اور آپ کو عجیب سا سکون ملتا ہے۔ اپنے جذبات کو قید نہ کریں، کیونکہ قید پرندے ہی سب سے زیادہ پھڑپھڑاتے ہیں، اور یہی پھڑپھڑاہٹ اوور تھنکنگ کہلاتی ہے۔ اوور تھنکنگ ہمیشہ ہمیں ان چیزوں کی طرف لے جاتی ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے یا جو ہمارے ساتھ غلط ہوا۔ میری قسمت ایسی کیوں ہے، فلاں کے پاس تو سب کچھ ہے۔ یہ سوچیں دل کو کمزور اور ناشکرا بنا دیتی ہیں۔ اپنے دل کو مضبوط کرنے کا بہترین نسخہ شکر گزاری ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے صرف 3 ایسی چیزیں سوچیں جو آج آپ کے ساتھ اچھی ہوئی ہیں، چاہے وہ بچوں کی مسکراہٹ ہو، ہنڈیا کا اچھا بن جانا ہو یا اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا چھت کا سایہ۔ جب آپ اپنی نعمتوں کو گننا شروع کرتی ہیں تو محرومیوں کے خیالات خود بخود چھوٹے ہونے لگتے ہیں۔ شکر گزار دل کبھی بھی اوور تھنکنگ کا شکار نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اللہ کے فضل کی چادر میں لپٹا ہوتا ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتی ہوں جو آپ کی زندگی بدل دے گی۔ ایک استاد نے اپنی کلاس میں پانی کا ایک گلاس ہاتھ میں اٹھایا اور پوچھا کہ اس کا وزن کتنا ہوگا۔ کسی نے کہا 50 گرام، کسی نے کہا 100 گرام۔ استاد نے مسکرا کر کہا اس کا وزن اہمیت نہیں رکھتا، بلکہ یہ اہمیت رکھتا ہے کہ میں اسے کتنی دیر تک اٹھائے رکھتا ہوں۔ اگر میں اسے 1 منٹ اٹھاؤں تو یہ ہلکا لگے گا، اگر میں اسے 1 گھنٹہ اٹھائے رکھوں تو میرا ہاتھ درد کرنے لگے گا، اور اگر میں اسے سارا دن اٹھائے رکھوں تو میرا ہاتھ سن ہو جائے گا اور میں مفلوج محسوس کروں گا۔ تو میری پیاری بہنوں، ہماری سوچیں بھی اسی پانی کے گلاس کی طرح ہیں۔ ان کے بارے میں تھوڑی دیر سوچنا ٹھیک ہے، لیکن انہیں سارا دن اور ساری رات اپنے دماغ پر سوار رکھنا آپ کو ذہنی طور پر مفلوج کر دے گا۔ گلاس کا وزن نہیں بڑھتا، بس آپ کے اٹھائے رکھنے کی مدت آپ کو تھکا دیتی ہے۔ اس لیے عقل مندی یہی ہے کہ رات ہونے سے پہلے اس سوچ کے گلاس کو نیچے رکھ دیں اور اپنے رب کے سپرد کر کے پرسکون نیند سو جائیں۔ تو جی یہاں میں نے اپنی بیبی فراک کی باڈی کی سلائی شروع کر دی ہے، اور میں اس میں لائننگ لگا کر اسے مکمل گم سلائی کروں گی تاکہ کہیں سے بھی سلائی نظر نہ آئے۔ اس طرح کی فنیشنگ والے کپڑے بچوں پر بہت ہی پیارے لگتے ہیں، اور اچھی بات یہ ہے کہ ہم گھر پر بھی بالکل اسی انداز میں آسانی سے سلائی کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر گرمیوں میں اگر باریک لون کے کپڑے کے نیچے ہلکی سی لائننگ لگا دی جائے تو نہ گرمی محسوس ہوتی ہے اور نہ ہی کپڑا بے ترتیب لگتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے فراک کی بیک سائڈ پر سلٹ بنانا شروع کر دی ہے، کیونکہ بچوں کے گلے ہم عام طور پر چھوٹے رکھتے ہیں تو پہننے میں آسانی کے لیے یہ سلٹ بہت ضروری ہوتی ہے۔ یہاں میں نے ہاتھ سے بنی ہوئی پیاری سی ڈوری بھی لگائی ہے تاکہ یہ مزید خوبصورت لگے۔ میں پہلے اس سلٹ کی سلائی مکمل کر لوں گی اور پھر ہم شولڈر کو جوائن کریں گے۔ دیکھیں میں کتنے صاف اور سادہ انداز میں پہلے اوپر والے کپڑے کے شولڈر جوائن کر رہی ہوں اور پھر لائننگ کے شولڈر الگ سے اسی صفائی سے سی رہی ہوں، تاکہ جب ہم اسے پلٹیں تو ہر چیز بالکل گم سلائی میں نظر آئے۔ یہ میرا اپنا سلائی کا طریقہ ہے، اگر آپ اسے سیکھ لیں تو یقین کریں آپ کے سلے ہوئے کپڑوں کی فنیشنگ بالکل مارکیٹ جیسی آئے گی۔ گلائی والے حصوں جیسے نیک لائن اور آرم ہول پر چھوٹے چھوٹے کٹ لگانا نہ بھولیں، اس سے کپڑا پلٹنے کے بعد بالکل سیدھا اور نفیس لگتا ہے۔ اب دیکھیں میں نے نیک لائن کو پلٹ کر کتنا صاف ستھرا فنش دے دیا ہے، بالکل گم سلائی کے ساتھ تیار ہو گیا ہے۔ اب میں آرم ہول کی سلائی کر رہی ہوں، پہلے ایک سائیڈ مکمل کر کے اسے سیدھا کریں گے، پھر دوسری سائیڈ کو فولڈ کر کے اسی طرح گم سلائی میں بند کریں گے۔ یہ طریقہ خاص طور پر بغیر بازو والی فراکس کے لیے بہت خوبصورت لگتا ہے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بازو کے ساتھ بھی گم سلائی سکھاتی رہوں گی۔ آپ بس ویڈیو کے ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں، سیکھتے جائیں، اور اگر کسی بھی جگہ کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں۔ مجھے آپ کے کمنٹس پڑھ کر بہت خوشی ہوتی ہے اور میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ ہر ایک کو جواب بھی دوں۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے ضرور شیئر کریں۔ جی تو ویورز، اگر آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو جلدی سے لائک کریں، اپنی بہنوں اور اپنی دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں، پیارے پیارے سے کمنٹس کیا کریں۔ آپ کی ایک چھوٹی سی بات میرے لیے بہت حوصلہ افزائی کا باعث بنتی ہے۔ تو جی اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔